बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, ब्लॉग स्पॉट के ज़रिए फ्री में हैंडसम इनकम जनरेट करने के सिलसिला की ये मेरी 7वीं वीडियो है। और आज की इस वीडियो में हम एक और बात जो है सीखेंगे, यानी कि हम एक स्टेप आगे बढ़ेंगे। अगर हम अपने ब्लॉग को देखें नाज़रीन, पिछली वीडियोस में हमने इसका ये मेन्यू बना लिया था, लोगो लगा लिया, हमने इसके सोशल मीडिया आइकॉन्स को हमने लिंक्स लगा दिए। आज हम इसके अंदर फुटर के मुतल्लिक़ बात करेंगे। ये देखें, यहाँ नीचे जो फुटर है इसके अंदर जो ये वाली लाइन है ये बड़ी इम्पॉर्टेंट है। अगर हमारी वेबसाइट के अंदर या हमारे ब्लॉग के अंदर क्रिएटेड बाय सोरा टेम्पलेट लिखा हुआ है, यानी कि किसी थर्ड पार्टी का नाम लिखा हुआ है, तो ये हमारा प्रोफेशनल काम नहीं लगेगा। तो नीचे फुटर में इस लाइन को चेंज करना एक बहुत ही नॉर्मल काम है जो कि ज़रूरी है। बाज़ ऐसे ब्लॉग्स होते हैं उनके अंदर आप इनको बिल्कुल चेंज नहीं कर सकते, लेकिन कुछ तरीके ऐसे हैं कि उनके ज़रिए हम इनको चेंज कर लेते हैं। आज इस वीडियो में हम एक ऐसा ही तरीका सीखेंगे जिसके ज़रिए हम इस कोड को चेंज करेंगे, क्योंकि नॉर्मल हम इसको चेंज नहीं कर सकते नॉर्मल तरीके से कि हम इस टेक्स्ट की जगह कोई और टेक्स्ट जो है वो टाइप कर दें। इसके लिए हमें नाज़रीन चलना होगा अपने ब्लॉग के बैकएंड के ऊपर। ये हमारा ब्लॉग का बैकएंड है, ये हमारा कंट्रोल पैनल है। फ़िलहाल देखें कि इसके अंदर कोई पोस्ट नहीं लगी हुई। एक्चुअली मैं उस वक्त तक अपने नाज़रीन को, अपने विजिटर्स को या अपने व्यूअर्स को जो है वो पोस्ट की तरफ नहीं लेके जाना चाहता जब तक कि हम अपनी साइट या इस ब्लॉग की जो बेसिक रिक्वायरमेंट्स हैं वो हम पूरी नहीं कर लेते। ये बात बहुत आम फहम और ज़रूरी है कि सबसे पहले हम बिल्डिंग का स्ट्रक्चर खड़ा करते हैं, फिर उसको हम रेनोवेट करते हैं, उसके बाद हम उसके अंदर लिविंग इख्तियार करते हैं। इसी तरह हम फ़िलहाल अपनी वेबसाइट का स्ट्रक्चर बना रहे हैं, इसकी जो रेनोवेशन कर रहे हैं, इसकी सेटिंग कर रहे हैं, इसको हम इस काबिल बना रहे हैं कि हम इसके अंदर अपना जो पोस्ट्स हैं वो कर सकें। तो आज भी इसी सिलसिला की कड़ी है कि हम अपना फुटर का जो एड्रेस है या जो फुटर का जो ये वाला लाइन है इसको हमने अपनी मर्ज़ी के मुताबिक चेंज करना है। तो ये कैसे करना है, हम चलते हैं अपने ब्लॉग में, इसके बैकएंड पर, और हम जाएंगे यहाँ पर थीम्स में, और यहाँ कस्टमाइज़ के साथ एक डाउन एरो है, इसको हम डाउन करते हैं तो एडिट HTML का बटन हमारे पास आ जाता है, लिंक आ जाता है, हम इसको क्लिक करेंगे। ये हमारे पास हमारे ब्लॉग का या हमारी वेबसाइट का नाज़रीन टोटल HTML कोड जो है, जिस कोड के अंदर इसको डिज़ाइन किया गया है वो आ गया है। आप अपने ब्लॉग के ऊपर अगर देखें तो नीचे लिखा हुआ है क्रिएटेड बाय सोरा टेम्पलेट्स। मतलब कि अगर मैं यहाँ पर क्लिक करूँगा तो ये मुझे उस वेबसाइट पर ले जाएगा जहाँ से मैंने इस थीम को डाउनलोड किया था। आपको याद होगा कि हमने पिछली वीडियो में जिसमें हमने थीम इंस्टॉल किया था तो उसके अंदर हमने सोरा टेम्पलेट्स वेबसाइट से ये लिया था। तो इससे पहले लफ्ज़ हमारे पास क्रिएटेड बाय का है, हम वर्ड क्रिएटेड बाय को यहाँ HTML कोड में लिखा हुआ सर्च करेंगे। उसका तरीका ये है सर्च करने का कि आपने इसके अंदर रहते हुए आपका जो माउस है वो इसके अंदर होना चाहिए। अगर आपने कोई चीज़ सेलेक्ट की हुई होती है तो उसको यहाँ पे ले लेता है। आप सिंपल इसके अंदर क्लिक करते हुए कंट्रोल F करें तो आपके पास ये यहाँ पर सर्च का बटन आ जाएगा। यहाँ इसके अंदर हम लिखेंगे क्रिएटेड बाय और हम एंटर करेंगे तो ये देखें कि हम यहाँ पर आ गए हैं नीचे क्रिएटेड बाय। लेकिन हम थोड़ा सा ऊपर आएँ तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये एक लिखा हुआ है सब फुटर रैपर। ये एक डिव यहाँ पर ओपन हो रहा है, उसके नीचे एक सेकंड डिव ओपन हो रहा है कंटेनर रॉ। इस कंटेनर रॉ के डाउन इसके जस्ट नीचे एक आप एंटर करेंगे, नीचे एक लाइन क्रिएट करेंगे। यहाँ पर हमें एक छोटा सा HTML कोड जो है वो ऐड करना है। वो क्या है मैं आपको यहाँ पर दिखा देता हूँ। आप इसको चाहें तो यहाँ से देखकर वीडियो को रोककर इसको आराम से टाइप कर सकते हैं, अदरवाइज़ नीचे लिंक मौजूद है, आप उसको क्लिक करके
اس کو آپ ڈاؤن لوڈ بھی کر سکتے ہیں۔ اس کوڈ کو میں یہاں سے کاپی کر لیتا ہوں اور اس کو میں نے کاپی کر لیا اور اس کو میں لا کر یہاں پر میں نے اس کو پیسٹ کرنا ہے۔ اب دیکھیں یہ میں نے یہاں پر پیسٹ کر دیا ہے۔ یہاں پر کیا ہے کہ میں نے لکھا ہے کہ سٹائل ٹیکسٹ الائن لیفٹ، یعنی کہ جو ٹیکسٹ ہے وہ لیفٹ سائڈ پہ الائن ہوگا، کاپی رائٹ اس پہ لکھا جائے گا، پھر اس میں سی ہوگا سرکل کے اندر 2021۔ یہ آپ جس ایئر میں آپ ہیں وہ ایئر آپ یہاں پر دے لیں۔ اب کنہوں نے اس کو ڈیزائن کیا؟ سپوز کہ میری یہ ایک پرسنل ویب سائٹ ہے IT انفو ہاؤس نام کی، میں نے اس کا یہاں پہ نام دیا ہے اور وہاں پر جو شو ہوگا وہ بھی IT انفو ہاؤس ہی شو ہوگا۔ میں اپنے اس مطلب کہ ہیلتھ کیئر کو یہاں پر نہیں لکھنا چاہتا، بلکہ میں چاہتا ہوں کہ یہاں پر وہ چیز ہے جنہوں نے اس کو ڈیزائن کیا ہے۔ تو اب ناظرین دیکھیں، اصول یہ ہے کہ جب بھی ہم کوئی HTML کوڈ کو اوپن کرتے ہیں تو ہم اس کو کلوز بھی کرتے ہیں۔ یہاں پہ ہم نے ڈیو کو اوپن کیا ہے، یعنی کہ ایک ڈویژن ہم نے اوپن کی ہے، اس کو ہمیں اب کلوز بھی کرنا ہے۔ اگر ہم اس ڈیو کو کلوز نہیں کریں گے تو ہمارا یہ کوڈ جو ہے ورک نہیں کرے گا، بلکہ ایرر شو ہوگی۔ اب یہ کلوز کہاں پہ ہو رہی ہیں؟ اس کنٹینر کی، جو یہ کنٹینر رو ہے ہماری کلاس جو ہے، اس کی جو ڈیوز ہیں وہ نیچے یہاں پر کلوز ہو رہی ہیں ساری کی ساری۔ یہ دیکھیں یہاں پر یہ چاروں کی چاریاں یہاں پر کلوز ہو رہی ہیں، یہ چاروں یہاں پر اوپر یہاں پر اوپن ہوئی ہوں گی، نیچے آ کر یہ کلوز ہو رہی ہیں۔ میں لاسٹ ون کو یا سیکنڈ لاسٹ کو میں کاپی کر لیتا ہوں اور جسٹ اس کے نیچے میں اس کو پیسٹ کر دیتا ہوں۔ اب یہ جو میں نے یہ والا ڈیو یہاں پر اوپن کیا ہے، اس کا کلوزر یہ والا بن گیا ہے۔ اب اس ڈیو کو کلوز کرنے کے بعد میرا کوڈ جو ہے وہ کمپلیٹلی اس کے اندر انٹر ہو گیا ہے۔ اب میں نے کیا کرنا ہے ناظرین کہ میں اس کو یہاں سے کروں گا سیو، اپڈیٹ سکسیسفلی، یہ اپڈیٹ ہو گیا ہے۔ اب میں یہاں پر آ کر اس کو کرتا ہوں ریفریش، تو یہ دیکھیں ناظرین ہمارے پاس نیچے جو فوٹر میں ہے وہ لائن چینج ہو گئی ہے، کاپی رائٹ سی 2021 IT انفو ہاؤس آل رائٹس ریزروڈ۔ یہاں پر اگر میں اس کے اوپر کلک کروں گا تو یہ آپ کو میری پرسنل ایک الگ سے ایک ویب سائٹ ہے، آپ کو اس کے اوپر لے جائے گا۔ تو یہ تھا ناظرین طریقہ کار کہ ہم نے اپنا جو فوٹر ہے ہمارے بلاگ کا اس کو ہم نے کیسے ریپلیس کرنا ہے۔ مجھے امید ہے کہ یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی۔ یہ ہماری ویڈیو جو ہے بہت امپورٹنٹ ہے، آپ کو ہر حال میں فوٹر کے اندر یہ چیز جو ہم نے چینج کی ہے اس ویڈیو میں وہ لازمی چینج کرنی ہے، ادروائز ہمارا کام جو ہے وہ پروفیشنل نہیں لگے گا۔ اس سے قبل کہ میں ویڈیو کو اینڈ کروں، میری آپ سے ریکویسٹ ہے جن دوستوں نے ابھی تک میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا وہ پلیز چینل کو سبسکرائب کر لیں، اور اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہے تو اس کو لائک دینا مت بھولیں۔ اسی کے ساتھ میں آپ سے اجازت چاہوں گا، اللہ حافظ۔